मसीह के अजीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। खुदा के हजूर मैं क्या लेकर जाऊँ, ये एक ऐसा सवाल है जो अक्सर हमारे दिलों में होता ही नहीं। हम जब खुदा के घर जाते हैं, जब कलाम सुनते हैं, पादरी साहब ऐलान करते हैं, फिर हमारे जहन में आता है कि हमने चंदे में डालना कितना। फिर हम अपने पर्स खोलते हैं और जो कुछ भी होता है वो चंदे में डाल देते हैं, क्योंकि हम खुदा को देने की अजमत को भुला बैठे हैं, हम फरामोश कर बैठे हैं। मैं एक दफ़ा एक मसीही चक में था और वहाँ हमें क्रिसमस की इबादत करने का मौका मिला। तो जब क्रिसमस की इबादत हो रही थी तो उससे पहले ऐलान होने शुरू हुए, फ़लाँ ख़ानदान की तरफ से मुर्गियाँ आई हैं, फ़लाँ ख़ानदान की तरफ से दूध आया, फ़लाँ ख़ानदान की तरफ से ये आया, फ़लाँ ख़ानदान की तरफ से ये आया, फ़लाँ ख़ानदान की तरफ से ये आया। यानी कि हर ख़ानदान, हर घराना, हर शख्स अपनी अपनी तरफ से खुदा के लिए कोई ना कोई हदिया लेकर खुदावंद के हुजूर आया था। मैं वो मंज़र आज तक फरामोश नहीं कर सका। ये कमोबेश मैं वो मंज़र आज तक फरामोश नहीं कर पाया। ये आज से कमोबेश 20-25 साल पहले की बात है, लेकिन आज भी जब आप उस सारे मंज़र को याद करेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे, क्योंकि यहाँ जो खुदावंद का कलाम है वो हमें बताता है, मैं क्या लेकर खुदावंद के हजूर आऊं और खुदा ताला को क्यों कर सजदा करूं, क्यों कर सजदा करूं, या किस तरह से सजदा करूं, या मेरी कहाँ ये औकात है कि मैं उसे सजदा करूं। मेरी औकात नहीं, मेरी ये हैसियत नहीं, मेरी ये समझ नहीं है, मैं इस लायक नहीं हूं। आपको याद होगा कि एक बंदे ने मसीह यीशु को कहा था कि मैं इस लायक नहीं कि तू मेरे घर आए, लेकिन अगर कह ही दे तो मेरी बेटी शिफा पाएगी या मेरा नौकर शिफा पाएगा। आप इन तमाम बातों को जब देखते तो आपको पता चलता है कि खुदा को अपनी नज़र में रखना और अपने आप में ये सोचना कि हम खुदा के हजूर जा रहे हैं बहुत ज़रूरी है। यहाँ लिखा है, मैं क्या लेकर खुदावन के हजूर आऊँ और खुदा ताला को क्यों कर सजदा करूँ, क्या सौख्तनी कुर्बानियों और यकसाला बछड़ों को लेकर उसके हजूर आऊँ। किस चीज़ को लेकर आऊँ, बछड़ों को, सौख्तनी कुर्बानियों को, रुपए पैसे को, किस चीज़ को खुदावन के हजूर लेकर आऊँ। ये सवाल है जिसको लेकर खुदा का बंदा आपको और मुझे एक तहरीक देता है कि हम क्या खुदावन के हुजूर लेके जाना चाह रहे हैं। हम तो भुला बैठे हैं कि हमारा खुदा कौन है, हम तो फरामोश कर बैठे हैं कि हमारा खुदा कौन है, और इसी फरामोशी की हालत में हमारी पूरी की पूरी मसीही कौम अपने आप में इतनी बेसुध पड़ी है कि लगता है उन्हें पता ही नहीं कि वो किस तरफ जा रहे हैं। अपनी सिमत का नहीं पता, अपनी मंजिल का नहीं पता। और यहाँ एक और सवाल है जो बहुत ज़रूरी है, शिकस्ता रूह खुदा की कुर्बानी है खुदा तो शिकस्ता और खस्ता दिल को हकीर ना जानेगा। ये खुदा को चाहिए, शिकस्ता रूह, ऐसी रूह जो अंदर से टूटी हुई हो, जो बिखरी हुई हो, जो खुदावंद को अपना आप देने के लिए तैयार हो। बहुत साल पहले की बात है, मुझे एक खुदा के खादम ने कहा कि भी तौबा की, तो मैंने कहा इसकी क्या ज़रूरत है। तो मैंने कहा नहीं, ये पहला स्टेप है, अगर तौबा की है तो ठीक है, अगर नहीं की तो ठीक नहीं। मैं बड़ा हैरान हो गया, मैं कहा तौबा की ज़रूरत क्या है। तो उसने मुझे बताया कि तौबा ही तो पहला स्टेप है। मैं उस बात से चौंक गया और मैंने उस शख्स के कहने पे तौबा की, खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात देंदा कबूल किया और फिर अपनी ज़िंदगी उसे दी। और अगर वो ना होता तो शायद आज मैं आपके सामने यहाँ खुदावंद की खिदमत ना कर रहा होता। क्यों? क्योंकि खुदावंद को कुछ नहीं चाहिए, उसके पास सब कुछ है। वो आपको सब कुछ बना सकता है जो वो बनाना चाहता है। आप बनना चाहते हैं या नहीं, ये सवाल है, क्योंकि हम कई दफ़ा वो बनना ही नहीं चाहते जो खुदा हमें बनाना चाहता है।
اور زبور نویس کہتا ہے خداون شکستہ دلوں کے نزدیک ہے اور خستہ جانوں کو بچاتا ہے۔ آج اگر کوئی بندہ مل جائے نا جو کریکٹر لیس نہ ہو تو ہم اس کی تعریف کرتے ہیں، توصیف کرتے ہیں کہ جی آپ کا کبھی کوئی سکینڈل نہیں سنا، آپ کے خلاف کبھی کوئی ایسی بات نہیں سنی، کبھی کوئی ایسا سکینڈل آپ کا سامنے نہیں آیا، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم خود ریاکاری سے اتنے زیادہ بھرے ہوئے ہیں، دو نمبری سے، دھوکے بازی سے، سکینڈل سے اتنے زیادہ بھرے ہوئے ہیں ہم لوگ کہ اگر ہمارے سامنے کوئی خالص بندہ آ جائے تو ہم اس سے ہم اس پر حیرانی کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم نے تو ایسا بندہ ہی نہیں دیکھا، آپ کہاں سے آ گئے، آپ جیسے تو لوگ ہی آج کل نہیں ہوتے۔ یعنی کہ ہمارے لیے وہ بندہ جو ہے وہ منفرد ہے، حالانکہ یہ ایک فلسفہ ہے جو آپ کو سمجھنا پڑے گا۔ ہم کئی مرتبہ جب کلام سناتے ہیں تو ہمارے سامنے 1000 2000 5000 10 20 25 50 جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں انہیں ہم اسی سوچ کے ساتھ کلام سناتے ہیں کہ یہ سب لوگ تبدیل ہوں گے، توبہ کریں گے اور اپنی زندگی خداوند کو دیں گے، لیکن سب دیتے نہیں ہیں۔ کوئی ایک آدھ ہوتا ہے 1000 میں سے، لاکھ میں سے، جو سچ مچ اپنا آپ خداوند کے سامنے پیش کر دیتا ہے، اور سچ مچ اپنا آپ خداوند کے سامنے پیش کرنے کے بعد وہ جو بندہ ہے اس کی زندگی بدل جاتی ہے، وہ پورے طور پر اپنی زندگی مسیح خداوند کو دے دیتا ہے، اور پھر آپ اس کی زندگی میں عجیب و غریب ٹرانسفارمیشن دیکھیں گے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ تبدیلی ایک ایسی چیز ہے جو ریورس ہو جاتی، یعنی کہ آپ آج اگر کوئی کھانا کھا رہے ہیں اور کل اسے چھوڑ دیتے ہیں تو یہ تو تبدیلی ہے، تبدیلی ریورس ہو جاتی۔ لیکن اگر کوئی چوزا انڈے سے باہر آ جائے تو پھر وہ انڈے میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اگر 2 پتے بیج میں سے باہر نکل آئیں تو پورا زمانہ زور لگا لے ان کو واپس نہیں کر سکتا۔ اگر تتلی اپنے اس کور سے، جس کو ککون کہتے ہیں، باہر نکل آئے اور سنڈی سے تتلی بن جائے تو پھر اسے پورا زمانہ واپس نہیں کر سکتا۔ توبہ کرنے والوں کے سروں پہ سینگ نہیں اگ جاتے، ان کے اندر کام شروع ہو جاتا ہے، اندر ٹرانسفارمیشن شروع ہو جاتی ہے، اور اندر کی جو ٹرانسفارمیشن ہے یا جو اندر سے تبدیلی شروع ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ دکھائی دیتی ہے، اور پھر آپ کو کوئی خالص بندہ نظر آتا ہے، اور آپ اس خالص بندے کو دیکھ کے کہتے ہیں کہ ہم نے آپ جیسا بندہ کبھی نہیں دیکھا۔ لیکن وہ خالص کیوں بن پایا؟ یہ سوال ہے جو ہمیں پوچھنا چاہیے۔ وہ خالص اس وجہ سے بن پایا کیونکہ وہ خداوند کے حضور روپیہ، پیسہ، ہدیہ جات، قربانیاں اور دیگر چیزیں نہیں لے کے گیا، بلکہ وہ شکستہ روح لے کے گیا۔ بچپن میں ایک گیت گایا کرتے تھے، آج کل تو لگتا ہے اس گیت کو لوگ بھول گئے ہیں۔ تیرے دل کے در پر یسوع کھٹکھٹاتا۔ آج 2025 میں بھی وہ تیرے دل کے در پہ کھٹکھٹا رہا ہے۔ کیا ہم دروازہ کھولنے کے لیے تیار ہیں؟ خدا کرے کہ ہم شکستہ روح لے کر خداوند کے حضور حاضر ہوں۔ آمین۔